नहमदहु नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल वाक़िया का तर्जुमा कंप्लीट की और इस ब्लॉग में सूरतुल अल हदीद के तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल नरगिस फातिमा को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स लाजमी करिएगा नाज़रीन। तो आइए हम सूरतुल अल हदीद के रुकू नंबर 1 से तर्जुमा का विर्द करते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। सूरह हदीद मदनी है। इसमें 29 आयत और 4 रुकू है। अल्लाह की पाकी बोलता है जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, और वही इज़्ज़त व हिकमत वाला है। उसी के लिए आसमानों व ज़मीन की सल्तनत जिलाता है और मारता है, और वह सब कुछ कर सकता है। वही अव्वल, वही आखिर, वही जाहिर, वही बातिन, और वही सब कुछ जानता है। और वही जिसने आसमान और ज़मीन 6 दिन में पैदा किए, फिर अर्श पर अस्तवा फरमाया, जैसा कि उसकी शान के लायक ही जानता है। जो ज़मीन के अंदर जाता है और जो उससे बाहर निकलता है, और जो आसमानों से उतरता है और जो उस पर चढ़ता है, और वह तुम्हारे साथ है। तुम कहीं हो और अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। उसी की है आसमानों और ज़मीनों की सल्तनत, और अल्लाह ही की तरफ सब कामों की रुजू। रात को दिन के हिस्से में लाना है और दिन को रात के हिस्से में लाता है, और वह दोनों की बात जानता है, और वह दिलों की बात जानता है। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ, और उसकी राह में कुछ वह खर्च करो जिसमें तुम्हें औरों को जानसीन किया। तो तुम जो ईमान लाए और उसकी राह में खर्च किया, उनके लिए बड़ा सवाब है। और तुम्हें क्या है कि अल्लाह पर ईमान ना लाओ, हालांकि ये रसूल तुम्हें बुला रहे हैं कि अपने रब पर ईमान लाओ, और बेशक वह तुमसे पहले अहद ले चुका है। अगर तुम्हें यकीन हो, वही है कि अपने बंदों पर रोशन आयतें उतारता है, ताकि तुम्हें अंधेरियों से उजाले की तरफ ले जाए। और बेशक अल्लाह तुम पर ज़रूर मेहरबान रहम वाला। और तुम्हें क्या है कि अल्लाह की राह में खर्च न करो, हालांकि आसमानों और ज़मीनों में सब का वारिस अल्लाह ही है। तुम में बराबर नहीं वो जिन्होंने फतह मक्का से कबल खर्च और जिहाद किया। वह मर्तबा में उनसे बड़े हैं जिन्होंने बाद फतह के खर्च और जिहाद किया। और उन सब से अल्लाह जन्नत का वादा फरमा चुका है, और अल्लाह को तुम्हारे कामों की खबर है। कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे? अच्छा कर्ज तो वह है उसके लिए डोलने करने और उसको इज़्ज़त का सवाब ही। जिस दिन तुम्हें ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को देखोगे कि उनका नूर ही उनके आगे और उनके दाहिने दौड़ता है, उनसे फरमाया जा रहा है कि आज तुम्हारी सबसे ज़्यादा खुशी की बात वह जितनी जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहें, तुम उनमें हमेशा रहो। यही बड़ी कामयाबी है। जिस दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरत मुसलमानों से कहेंगे कि हमें उनकी एक निगाह देखो, कि तुम्हारे नूर से कुछ हिस्सा नहीं कहा जाएगा। अपने पीछे लौटो, वहाँ नूर ढूंढो। वह लौटेंगे जब भी उनके दरमियान उनके दीवार खड़ी कर दी जाएगी, जिसमें एक दरवाज़ा है, उसके अंदर की तरफ रहमत और उसके बाहर की तरफ आजाब। मुनाफिक मुसलमानों को पुकारेंगे, क्या हम तुम्हारे साथ न थे? और कहेंगे, क्यों नहीं, मगर तुमने तो अपनी जानें फितना में डाली।
اور مسلمانوں کی برائی تکتے اور شک رکھتے اور جھوٹی طمع نے تمہیں فریب دیا، یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا اور تمہیں اللہ کے حکم پر اس فریبی نے مغرور رکھا، تو آج نہ تم سے کوئی فدیہ لیا جائے گا اور نہ کھلے کافروں سے تمہارا ٹھکانہ آگ ہے، وہ تمہاری رفیق ہے اور کیا ہی بڑا انجام۔ کیا ایمان والوں کو ابھی وہ وقت نہ آیا کہ ان کے دل جھک جائے اللہ کی یاد اور اس کے حق کے لیے جو اترا، اور ان جیسے نہ ہو جن سے پہلے کتاب دی گئی، پھر ان پر مدت درازی ہوئی تو ان کے دل سخت ہو گئے، وہ ان میں بہت فاسق ہے۔ جان لو کہ اللہ زمین کو زندہ کرتا ہے اور اس کے مرے پیچھے بے شک ہم نے تمہارے لیے نشانیاں بیان فرما دی ہیں کہ تمہیں سمجھ ہو۔ بے شک صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور جنہوں نے اللہ کو اچھا قرض دیا ان کے دونے ہیں اور ان کے لیے عزت کا ثواب ہے، اور وہ جو اللہ اور اس کے سب رسولوں پر ایمان لائے وہی ہے کامل سچے، اور اوروں پر گواہ اپنے رب کے یہاں ان کے لیے ان کا ثواب ہے اور ان کا نور ہی، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتیں جھٹلائی وہ دوزخی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا رکو نمبر 2 تک کا ترجمہ۔ 2 کا ترجمہ آگے کے بلاگ میں ورد کروں گی۔ آئیے ہمارے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ لاکھوں کروڑوں درود بھیجتے ہیں اور اللہ کے بارگاہ میں آپ سب ناظرین کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کو اچھے اخلاص والا اعمال نصیب فرما، اے اللہ موت تک ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمانا، اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرمانا، اے اللہ آج کے دن کی تمام نعمتوں، فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرمانا، اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ تیری رضا اور خوشنودی والی زندگی عطا فرمانا، اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرمانا، اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ جھوٹ، غیبت، کینہ، تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرمانا، اے اللہ مالی، جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے والدین، عزیز، رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو سکون و اطمینان کی دولت والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے اولاد کو صالح بنا، اے اللہ ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما، اے اللہ دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب فرمانا، اے اللہ قیامت کے دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا، اے اللہ دنیا و آخرت کی ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ ہم سب کے دلوں کو پاک کر دے، اے اللہ ہم سب کے وجود کو سب کے لیے رحمت بنا، اے اللہ ہم سب پاک انسانوں میں شامل کر دے، اے اللہ تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب کی محبت سے زیادہ کر دے، اے اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔